अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन को। इस वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। एक तो मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया पे पुलिस की कुछ वीडियोस गर्दिश करी। एक तो टेक्सला की वीडियो है जिसमें एक खातून के ऊपर एक पुलिस वाला हाथ उठा रहा है, और दूसरा एक और वीडियो है पंजाब पुलिस की जिसमें एक शख्स को पंजाब पुलिस का एक एहलकार तशद्दुद का निशाना बना रहा है। उसका हाथ मरोड़ कर शायद तोड़ने की कोशिश कर रहा है और बालों से पकड़ कर खींच रहा है और दाढ़ी से उसे पकड़ कर खींच रहा है। और सोशल मीडिया पे जो इन्फॉर्मेशन एक जगह पे मैंने देखी है उसके मुताबिक वो पतंगबाजी का केस है। आई एम नॉट श्योर, क्योंकि मुझे डायरेक्टली बराह रास्त उसके हवाले से अभी इन्फॉर्मेशन नहीं है कि केस की नौयत का है। लेकिन केस की कोई भी नौयत हो, द फैक्ट ऑफ द मैटर रिमेन्स कि पुलिस के पास किसी कानून के तहत टॉर्चर करने का, हाथ उठाने का, एब्यूज करने का, हरास करने का, प्रेशराइज करने का, ड्यूरेस में रखने का, कोर्स करने का, इंटिमिडेट करने का, फोर्स करने का कोई हक नहीं है। ये कानून है जो मैं आपको बता रहा हूँ, और पुलिस ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती है। तो अगर वो मतलब कि इंटिमिडेट या हरास नहीं कर सकती है या अंडर ड्यूरेस कन्फेशन रिकॉर्ड नहीं कर सकती है, तो हाथ उठाना या टॉर्चर करना तो बहुत दूर की बात है। और इस तरह से जानवरों की तरह टॉर्चर करना तो बहुत ही जंगलियों की तरह। मैं वैसे अर्ज करूं आपसे, ये नुकसान होता है जब जमहूरियत को ज़रब लगती है, जब आइन की बालादस्ती या कानून की बालादस्ती को ज़रब लगती है, तो फिर ये नुकसान होता है। पाकिस्तान ने एक वक्त वो भी देखा है कि जब ये प्राइवेट मीडिया आया और उसके बाद चैनल्स आए, काफ़ी हद तक पहले पाकिस्तान के हवाले से तासुर बहुत आम हो चुका हुआ था कि एक पुलिस स्टेट बन चुका है, पुलिस वालों का जो दिल करता है वो करते हैं, और एक SHO ईमान नहीं है और वो टॉर्चर करता है और लोगों को उठा लेता है, जिसकी कोई सिफारिश नहीं, उसके साथ जो मर्जी वो करता है। लेकिन फिर हमने देखा कि जैसे जैसे प्राइवेट मीडिया आया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तो चीज़ें बहुत सारी बैलेंस हुई, आगही आई, शऊर आया, अवेयरनेस आई, और पुलिस वालों को थोड़ा मतलब कि वो उनके ऊपर एक चेक आया कि अगर हम आउट ऑफ द वे जाके कोई ऐसी हरकत करते हैं तो हमें वो भुगतना पड़ सकता है। और अब मीडिया की नज़र हमारे ऊपर होती है, और मीडिया वालों से पुलिस वाले बहुत कॉन्शियस होते थे। लेकिन अभी जब से ये स्कीम ऑफ थिंग्स में ये डिसीजन लिया गया कि जी पुलिस को खुला हाथ दे देना है क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्रश करना है या इमरान खान को क्रश करना है, तो वो जो मकसद था सियासी उसको हासिल करने के लिए पुलिस को जो खुला हाथ दिया गया, तो वो पुलिस PTI या इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं या जो वोटर सपोर्टर हैं उनके ऊपर तो बरसी जाके, उनको तो पड़ गई पुलिस जाके, लेकिन ओवरऑल फिर पुलिस जो है उसको खुला हाथ मिल गया। मतलब कि वो आप होता ना कि वो कहते हैं ना कि वो पंजाबी की एक मिसाल है कि किसी ने हाथ फड़ाओ तो उन्होंने बांह नहीं फाड़ लेनी चाहिए ताड़ी पूरी। तो इसमें यही हुआ है कि पुलिस को हाथ पकड़ाया गया तो उसने पूरा बाजू पकड़ लिया, और अब वो हर लेवल पे, हर सतह पे उस तरह से एक्ट कर रही है। और ये पुलिस का जो असल रियल फेस है, जो हमेशा से था, वो दोबारा से मुझे लगता है पाकिस्तानी माशरे को रिवर्स गेयर लगा है दोबारा से। अब 2024 में हम एक दफ़ा दोबारा उस सिचुएशन में हैं जो 90 की दिहाई में या 80 की दिहाई में या 70 की दिहाई में थी, क्योंकि प्रेसिडेंट मुशर्रफ जब प्राइवेट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को लेकर आए थे उसके बाद से चीज़ें बहुत बेहतर हो गई थी और काफ़ी हद तक पुलिस महज़ब हो गई थी, थोड़ी सिविलाइज्ड हो गई थी, कोई खुदा खौफी पुलिस को आना शुरू हो गई थी, कोई मीडिया से पुलिस कॉन्शियस होती थी। लेकिन अभी ये बिल्कुल जंगलियों की तरह एक्ट कर रहे हैं। इस वक्त पुलिस में बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जो कि जंगलियों की तरह एक्ट कर रही है, जिनको इस वक्त लगता है कि हमें कोई पूछने वाला नहीं है, खुली छुट्टी है, कोई हमें पटा डालने वाला नहीं है, खुली छुट्टी है, जो मर्जी करें, जिसके साथ मर्जी करें। तो अब जब देखें ना इस लेवल पे, मिसाल के तौर पर इमरान खान के साथ जो कुछ हुआ है या फिर दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के साथ, मियां असलम इकबाल अभी भी मतलब कि ओथ नहीं उठा सके पंजाब असेंबली का, बावजूद इसके दैट ही इज ऑन बेल फ्रॉम द पेशावर हाई कोर्ट, बट ही कुड नॉट गो एंड टेक द ओथ ऑफ मेंबर ऑफ द पंजाब असेंबली बिकॉज उन्हें खतरा है जी कि वो जाएंगे तो वहां पे अरेस्ट हो जाएंगे। तो उस वजह से अब वो जो उम्मीदवार है चीफ मिनिस्टरशिप का वही बदल दिया है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने। तो अगर इस लेवल पे जो कि नामजद उम्मीदवार है वजारत आला का, पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे का, पुलिस उसको हल्फ उठाने नहीं दे रही है, उसको इजाजत नहीं मिल रही है, तो फिर ये बेचारा आम आदमी जिसके बालों पे हाथ डाला गया है, जिसकी दाढ़ी पकड़ के खींची गई और जिसका बाजू मड़ोड़ के तोड़ने की कोशिश की गई है, वो पुलिस की नज़र में उसकी कोई अहमियत नहीं रहती, उसकी कोई हैसियत नहीं रहती। हालांकि हर शख्स की अहमियत है, हैसियत है, हर शहरी की इज्जत है, उसका एहतराम है, लेकिन पुलिस वाले फिर अपने पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं। तो ये जो वीडियोस आजकल आप देख रहे हैं, चाहे वो टेक्सला में खातून को थप्पड़ मारने की है पुलिस वाले की बेशर्मी के साथ, या फिर पंजाब पुलिस की ये वीडियो जिसमें इस शख्स के ऊपर तशद्दुद हो रहा है बेईमाना किस्म का, बड़ी बेशर्मी और बेदर्दी के साथ, तो ये आजकल पुलिस को खुली छुट्टी मिली हुई है। पुलिस इस वक्त बहुत बड़े पैमाने पर बहुत अपनी हुई है, और कुछ पुलिस अफसरान जो इस वक्त लेकर चल रहे हैं स्टेटस को
وہ اس وقت بہت اونچی فلائٹ پہ ہیں، اس وقت بہت اونچی فلائٹ پہ ہیں، اس وقت ان کو باقی سب بہت چھوٹے موٹے کیڑے مکوڑے نظر آ رہے ہیں، اس وقت کسی کا ڈر نہیں ہے ان لوگوں کو. تو یہ نقصان ہوتا ہے. جب میں بار بار کہتا تھا کہ یہ نقصان صرف ایک شخص کا یا ایک پارٹی کا نہیں ہے، یہ سسٹم کا نقصان ہے، یہ ملک کا نقصان ہے، یہ ریاست کا نقصان ہے، یہ لوگوں کا نقصان ہے. اب اس کے ثمرات، اس کے کانسیکوینسز آپ کو نظر آنا شروع ہو گئے، اور یہ جتنے نظر آ رہے ہیں اس سے بہت زیادہ ہو رہے ہیں. یہ تو کوئی ایک کا دو کا واقعہ جس کی ویڈیو بن جاتی ہے اس کے بعد وہ سوشل میڈیا پر آ جاتا ہے. بہت سارے واقعات ایسے ہیں جس کی نہ ویڈیو بن پاتی ہے، نہ وہ رپورٹ ہو پاتے ہیں، نہ وہ پتہ لگتے ہیں. تو وہ بہت بڑی تعداد میں. تو یہ اس وقت اب جو صورتحال ہے اس کے اوپر میں بات کرنا چاہتا تھا. پولیٹیکلی اگر آپ سے بات کریں تو 6 جماعتیں مل گئی ہیں قومی اسمبلی میں. پی ایم ایل این ہے، پیپلز پارٹی ہے، ایم کیو ایم ہے، آئی پی پی ہے، پی ایم ایل کیو ہے اور بیپ ہے بلوچستان کی. لیکن 6 جماعتیں مل کر بھی 2/3 اکثریت نہیں لے پائی ہیں. کل جو ان کی ٹوٹل تعداد ہے پارلیمنٹ میں، یہ 6 جماعتوں کی مل کے ابھی اس رزلٹ پہ، جس رزلٹ کو پی ٹی آئی نہیں مانتی ہے، جس میں وہ کہتے ہیں ہماری 80-85 سیٹیں لے لی گئی ہیں، تو اس رزلٹ پہ بھی 207 سیٹیں لے سکیں، جبکہ 2/3 اکثریت کے لیے 223 سیٹوں کی ریکوائرمنٹ ہے موجودہ قومی اسمبلی میں. تو یہ 2/3 اکثریت پھر بھی نہیں لے سکیں. لیکن بہرحال 28 یا 29 فروری کو وزارت عظمیٰ کے عہدے کا انتخاب ہوگا. And most definitely after this alliance جس کا میں نے ذکر کیا آپ سے، شہباز شریف اگلے پرائم منسٹر بننے جا رہے ہیں. تو میرا خیال ہے 1 مارچ تک وہ پرائم منسٹرشپ کے عہدے کا حلف اٹھا لیں گے، اور اس کے بعد پھر پی ڈی ایم 2 کا دور دوبارہ شروع ہو جائے گا. ابھی پی ڈی ایم 1 کے دور کا جو دھچکا ہے عوام اس کو نہیں برداشت کر پا رہے تھے پورے طریقے سے، ان کی پرفارمنس کا، ان کی کارکردگی کا، ان کی زیادتیوں کا. تو اب پی ڈی ایم 2 جو ہے وہ فلم شروع ہونے لگی ہے دوبارہ سے ایک اور. تو اسلم اقبال صاحب کا میں نے آپ کو بتا دیا. اب رانا آفتاب احمد خان صاحب، سنی اتحاد کونسل نے ان کو نامزد کیا پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے، اور اسپیکر وہ منتخب ہو چکے ہیں ملک احمد خان، اور ڈپٹی اسپیکر ظہیر اقبال پاکستان مسلم لیگ نواز سے دونوں کا تعلق ہے. تو اب ہوگا الیکشن چیف منسٹر پنجاب کا، اور اس میں مریم نواز جو ہے وہ اس وقت جو سچویشن ہے نمبر گیم اس کے مطابق وہ اٹس جسٹ اے میٹر آف ٹائم کہ وہ چیف منسٹر پنجاب بنے گی. سندھ کا جو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن ہے وہ آج ہونا ہے جی، آج کسی وقت وہ الیکشن ہوگا. اور اس کے علاوہ وکلا کا الیکشن ہوا ہے لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا، اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کا جو گروپ ہے اس کو فتح ملی ہے، وہ جیت گیا. اسد منظور بٹ صاحب ہے پاکستان تحریک انصاف کا جو گروپ، وہ حامد خان صاحب کے گروپ کے ہیں، تو وہ پی ٹی آئی کے قریب ہیں، سرٹنلی وہ گروپ ہے. تو ان لوگوں کو، اس پینل کو جیت نصیب ہوئی ہے، تو وہ لوگ جیت گئے ہیں. ان کے جو 9 منتخب صدر ہیں ان کا ایک اسٹیٹمنٹ وغیرہ بھی آ رہا تھا کہ عمران خان سمیت تمام مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور آئین کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور قانون کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اور ایک دلچسپ بات یہ ہوئی ہے کہ یہ جب الیکشنز ہوئے ہیں تو الیکشنز ہوتے ہوئے اور الیکشنز ہونے کے بعد جب نتائج آ گئے ہیں تو یہ تو وکلا کا ایونٹ ہے، پیورلی وکلا کا ایونٹ ہے، اور وہاں پہ عام لوگ تو ہوتے نہیں، وہ تو سارے وکلا ہوتے ہیں لاہور ہائی کورٹ کے احاطے میں جہاں پہ ووٹنگ وغیرہ ہوتی ہے. تو وہاں پہ عمران خان کے حق میں بھرپور نعرے لگے ہیں، اور زور شور سے فلک شگاف نعرے لگے ہیں عمران خان کے حق میں. اور قیدی نمبر 804 کے نعرے لگے ہیں، تیرا یار میرا یار، قیدی نمبر 804. اور اس کے علاوہ عمران خان کے حق میں مزید اور بہت سارے وکلا نے نعرے لگائے ہیں. تو یہ جو وکلا کی سائٹ پہ ایک ڈیولپمنٹ ہے، یہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے، بہت اہم ہے. پینل جو جیتا ہے وہ حامد خان صاحب کے گروپ سے ہے. حامد خان صاحب جو ہیں وہ آپ جانتے ہیں کہ عمران خان پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے. تو یہ ایک چینج آیا پاکستان تحریک انصاف کے لیے. اور خبر میرے پاس یہ آ رہی ہے کہ بیرسٹر علی ظفر نے جو چیئرمین شپ کے لیے ان کو نامزد کیا گیا تھا، تو انہوں نے اس سے معذرت کر لی آن دا بیسس آف کانفلکٹ آف انٹرسٹ. انہوں نے کہا ہے کہ یہ مفادات کا تصادم ہے، کیونکہ میں خان صاحب کا وکیل بھی ہوں، اور بطور وکیل میں انہیں جیل سے باہر نکلوانے کی کوشش کر رہا ہوں. بطور چیئرمین انہی کی پارٹی پہ بیٹھ جاؤں تو یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے، تو مجھے چیئرمین ان کی پارٹی کا نہیں ہونا چاہیے ایز لانگ ایز آئی ایم پرووائڈنگ مائی لیگل سروسز ایز ہز کاؤنسل. تو وہ میرے خیال میں انہوں نے معذرت کر لی ہے، اور اب میرے خیال میں کوئی اور ہوگا انٹرا پارٹی الیکشنز میں جو کہ چیئرمین کے لیے پاکستان تحریک انصاف جس کو سامنے لے کر آئیں گی. تو یہ ابھی تک کی خبریں ہیں جی اہم، جو کہ آپ سے شیئر کرنا ضروری تھا. انشاءاللہ مزید اپڈیٹس کے ساتھ اگلے ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.